औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। QTV के मॉर्निंग शो रोशनी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान उज़्मा ज़ैदी। और जनाब आज जिस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं उसे बहुत गौर से देखना है, सोचना है, समझना है और फैसला करना है कि हम क्या कर रहे हैं। हम में से बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा शख्स हो या नीम खानदा शख्स हो, कभी न कभी इन चक्करों में ज़रूर पड़ता है कि हमारी तकदीर में क्या होने वाला है, हमारी तकदीर में क्या है, हम कामयाब रहेंगे या नाकाम रहेंगे, हमारी आरज़ुएं पूरी होंगी या नाकामी ही हमारा मुक़द्दर रहेगी, हम यूं ही हाथ मलते रह जाएंगे, या इसी तरह की जिसे मुस्तकबिल के अंदर झांकना कहा जाए, कभी न कभी हमारे ज़हनों में ये चीज़ गर्दिश करती रहती है। लेकिन क्या हमें ये मालूम है कि उसमें से कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनके बारे में हमें मना किया गया है और वो हमें दीन से भी हमारे बहुत दूर ले जाती हैं, और बाज़ औक़ात तो ये तकरीबन शिर्क के मुतरादिफ ये बातें हो जाती हैं कि आप हर किसी पामिस्ट को, किसी एस्ट्रोलॉजिस्ट को और उस तरह समझने शुरू कर दें कि जनाब ये भी इल्म गैब किसी तरह रखने वाला है। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इल्म गैब में से कुछ हिस्सा अंबिया को मरहमत फरमाया, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुतादिद अहादीस हैं जो आपने आने वाले ज़माने के बारे में कहीं या आसार क़यामत के हवाले से कहीं, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन आप दुनिया में हर आदमी को यूँ समझने लगे कि जी आज तो मैंने पढ़ के निकली हूँ मैं कि आज तो मेरा हफ्ता ऐसा रहेगा और आज का दिन तो जनाब कुछ भी कर लूँ ना, आज का दिन मेरा अच्छा नहीं गुजरेगा, और मैंने हिसाब निकलवाया है तो ये तो जनाब मैं तो कुछ भी कर करके मर जाऊं, ये तो किसी तरह भी ठीक नहीं होगा। नजूमी ने ये कहा है कि देखो मेरा हाथ देखे, मुझसे एक कत्ल जरूर होना है क्योंकि किसी ने बताया मेरे हाथ में एक कत्ल लिखा हुआ है, या मेरे चेहरे पर या किसी गर्दन वगैरह पे इस तरह तिल है तो वो किसी ने मुझे बताया है कि आप खुदा ना खास्ता जो है वो आपको कत्ल कर दिया जाएगा। इस तरह की बहुत सारी बातें जो हम जिसको कयास आराई कहते हैं, वो कयास आराइयाँ होते होते इतनी पुख्ता हो चुकी हैं कि तकरीबन नाउज़ुबिल्लाह हम उनको अब अपने ईमान में शामिल कर चुके हैं। जनाब आज तकदीर के हवाले से हम ज़रूर बात करने की कोशिश करेंगे कि बहुत सारी चीज़ें जिन्हें हम शुरू में लज्जतों के लिए पढ़ते हैं, चाहे वो इल्म नजूम के हवाले से हो, चाहे वो पामिस्ट्री के हवाले से हो, इसी तरह की चीज़ों के हवाले से, उनका हमारे दीन में क्या मकाम है और दीन में उनकी किस तरह मजम्मत की गई है। लेकिन कुछ इल्म ऐसे भी हैं जिनके बारे में किस हद तक रुख्सत है, ये ज़रूर हम इल्मुल आदात के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। और इस मौजू के लिए जिस शख्सियत का मैंने आज इंतखाब किया है, बड़े दिल से इंतखाब किया है, जानती थी कि इस मौजू का हक जो है वो यकीनन बहुत ज़बरदस्त तरीके से अदा कर सकती हैं। जामे कराची शेख जायद इस्लामिक सेंटर जामे कराची से दरस तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं, लेकिन ये दरस तदरीस का शोबा जो है वो न सिर्फ जामे कराची में बल्कि QTV के प्लेटफॉर्म से भी हम सब लोगों के लिए है। यकीनन आप समझ गए होंगे कि मेरी मुराद है प्रोफेसर जहारा लुत्फ़ी साहबा से। इनके साथ आज एक और मेहमान शख्सियत को मैंने मदऊ किया है। माशाअल्लाह खाज़े फ़यूज़ बरक़ात जो हैं इन्होंने हासिल किए हैं रूहानी तौर पर मुख्तलिफ इदारों से, और कुछ निस्बतों का हवाला भी है। और ये खातून जो है वो इल्मुल आदात के हवाले से कम अज़ कम एक हल्के में खासी शोहरत रखती हैं, और आज हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये इल्मुल आदात क्या चीज़ है और दीन इस्लाम में इसकी कहाँ तक रुख्सत है। और इसके अलावा भी अगर आप कुछ पूछना चाहें इन तमाम चीज़ों के हवाले से, ये जो मुस्तकबिल में झांकने की बात की जाती है ये दीन में कहाँ तक दुरुस्त है, इसके लिए आपको ये करना पड़ेगा कि हमने इतना काम यहाँ तक तो कर दिया कि स्क्रीन पर आपको नंबर दिखा दिए हैं, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकती हैं, हमसे बात कर सकती हैं। और हमारा आज का मौजू जो है तवहम परस्ती के हवाले से, पेशन गोइयाँ और तवहम परस्ती। जो लोग आपके बारे में पेशन गोई कर देते हैं वो क्या चीज़ होती है, चाहे वो एस्ट्रोलॉजी के हवाले से करें, चाहे वो पामिस्ट्री के हवाले से करें, और फिर उसको अपना ईमान बना लेना। एक नजूमी ने कह दिया था
تو بھائی ایسا ہی ہوگا. اس حوالے سے پلیز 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 اگر آپ نے کوئی بری چیز بھی دیکھی ہے اور اس کے برے اثرات دیکھے معاشرے پر تو پلیز ہمیں اس پلیٹ فارم کے ذریعے بتائیں اور اس چیز کو روکیں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. پروگرام کا آغاز کرتی ہوں جناب ماشاءاللہ جو ہے جہاں لطفی صاحبہ سے بات شروع کرتی ہوں. کیا چیز ہے پیشن گوئی؟ اور پیشن گوئی کے حوالے سے اگر ہم اس کو تقدیر کے حوالے سے بات کر لیں، کسی شخص کا جو ہے ایک آدمی بتا دیتا ہے جی آپ کے ہاتھ کی یہ چند لکیریں بتا رہی ہیں آپ چند دنوں میں مرنے والے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسب حال یعنی جو موضوع ہے یہ حسب حال ہے. آج کل ہمارا یہ عالم ہے کہ ہم اپنی قوت بازو پر اور بلکہ اللہ پر اور اس کے بعد اپنی قوت بازو پر جو ہے وہ کم ہمارا یقین ہے اور ہمیں ان دیگر چیزوں پر زیادہ یقین ہوتا چلا جا رہا ہے. یعنی یہ پوری دنیا کے اندر اب تو سیاست کی جو بساط ہے اس کو بھی وہ الٹ پھیر اس کا بتاتے ہیں کہ جی یہ ہے اور یہ اس طرح ہے اور ستارے کی چال یہ ہے اور فلاں ستارہ جو گردش میں ہے وغیرہ وغیرہ. اصل میں قرآن کریم ہمارے لیے ایک ایسی کھلی اور روشن کتاب ہے اور اس کو دیکھیں فرقان کہا جاتا ہے. الفرقان اس وجہ سے کہ یہ فرق کرنے والی کتاب ہے حق اور باطل کے اندر، صحیح اور غلط کے اندر. اور ایک آیت میں ضرور پیش کروں گی یہاں پر کیونکہ دلیل جو ہے سب سے مضبوط دلیل قرآن کریم سے آتی ہے. بے شک. اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو ہے وہ احادیث مبارکہ ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کہ جن سے ہمیں دلائل ملتے ہیں اور ثبوت ملتے ہیں کہ ہم ان چیزوں کے اوپر ایمان اور یقین نہ رکھیں. سورہ انعام کی آیت نمبر 55 جو ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ. اس کے پاس جو ہے وہ غیب کی چابیاں ہیں، کنجیاں ہیں. لا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ. اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں جانتا. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. اور جو کچھ بھی زمین پر اور جو آسمانوں میں ہے اسی کو معلوم ہے. جو کچھ سمندروں میں ہے وہ اس کو معلوم ہے. یعنی خشکی اور تری میں جو کچھ بھی ہے وہ اس کی علم میں ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. اور کوئی زمین پر ایک پتا بھی گرتا ہے اور اس کے علم میں ہوتا ہے. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ. اور کوئی بھی زمین کی تاریکی میں اگر ایک دانہ بھی ہوتا ہے تو وہ اس کے علم میں ہوتا ہے. وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور کوئی جو ہے خشک اور کوئی تر اور کوئی خشک ایسی بات نہیں ہے. یعنی اچھی اور برے تمام پہلو قرآن کریم کے اندر کتاب المبین کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دی. تو آپ یہ دیکھیں کہ جی اس میں بالکل واضح انداز میں ہے کہ جو کچھ بھی آنے والے دنوں میں ہونے والا ہے اس کا علم اللہ کے علاوہ اور کسی کو نہیں. لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیونکہ عقل عطا فرمائی ہے اور شعور عطا فرمایا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اندازہ کرنے کا طریقہ بھی سکھا دیا. اب اندازہ بھی کرتا ہے لیکن یہ محض صرف اندازے ہوتے ہیں. ان کی بنیاد پر حتمی طور پر کوئی بات نہیں کہی جا سکتی. اب فرض کیجیے ایک میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. اب یہ محکمہ موسمیات ہم کو بتاتا صحیح ویدر فورکاسٹ ہے نا آپ کی. آج بادل آئیں گے، آج جناب ٹھیک چھتریاں لے کے نکلے ہو بھی جاتی لیکن کبھی نہیں بھی ہوتی. کبھی نہیں بھی ہوتی نا. وہاں ناکامی سامنے آ جاتی ہے. ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا کہ جو 100% نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ طوفان آنے والے تھے، سائیکلون آنے والا تھا، بہت کچھ ہونے والا تھا. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ نے تو انسان دیکھیے اس کی مخلوقات کو ابھی بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی ایسا ابھی تک کوئی ایک اعلیٰ ایجاد نہیں ہوا کہ جو ایگزیکٹ آپ کو بتا دے کہ جی وہ آنے والا زلزلہ. لیکن جو چرند اور پرند ہیں ان سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. ان کو ہم سے پہلے پتہ چل جاتا ہے، ان آلات سے پہلے پتہ چل جاتا ہے. تو چین کے اندر ابھی بھی وہ بطخوں کے ذریعے اور اسی طرح کے دوسرے جانوروں کے ذریعے جو ہے وہ معلوم ان کو ہو جاتا ہے کہ جی کچھ زمین کے اندر آثار ہیں اور زلزلہ آنے والا ہے. تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اپنی اس مخلوق کو بھی جو کہ بے زبان ہے اس کو گائیڈ کیا ہے. تو ہمیں کیوں نہیں اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے نا. تو اس لحاظ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس حد تک کہ بس اس کے لیے نفع ہو، یہ نہ ہو کہ اس پہ تکیہ کر کے بیٹھ جائے. جی یہ جو بات آپ نے تمہید میں کہی نا کہ جی اب آج میرا دن جو گزرے گا تو وہ جو میرا ہفتہ ہے
आज मैंने पढ़ लिया अखबार में कि जी मेरा हफ्ता ऐसा गुजरेगा, या तो किसी वो ने हफ्ता कह दिया गुजरता अकबर है। अहमद ने कहा ये साल अच्छा है, भाई गुजरेगा उनका जिस तरह ईमान ठीक है, रखेगा बिल्कुल, हफ्ता बिल्कुल। तो वैसे ही गुजरेगा। नाज़रीन ब्रेक पर जा रहे हैं, लेकिन ब्रेक से वापसी पर हम स्पेशली मोहतरमा परवीन निज़ामी साहिबा से ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये इल्मुल आदात क्या चीज़ है, और हम फिर जानने की कोशिश करेंगे जहारा लुत्फी साहिबा से कि कहाँ कहाँ गुंजाइशें हैं जो बनी नौ इंसान के लिए नाफे हो सकती हैं। ब्रेक से वापसी पर आपके सवालात भी हैं। पेशन गोइयाँ और तवाहम परस्ती हमारा आज का मौजू है। हम इस वक्त ब्रेक पर जा रहे हैं और यकीन करते हैं कि आज का मौजू छोड़कर, पेशन गोइयाँ छोड़कर आप कहीं नहीं जाएंगे। ये छोटी सी पेशन गोई है। सो देखते रहिए रोशनी, क्योंकि रोशनी है सबके लिए।